बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है बाखबर, मैं हूँ यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे इंडिया, जिसे उर्फ़ आम में इंडिया के तौर पे याद किया जाता है और जाना जाता है। उसके आइन के अंदर भी इंडिया लिखा है। अब वो अपने आप को भारत कहना शुरू हो गया है। ये मुअम्मा जो है सामने आया जब G20 का इजलास हुआ। जो प्रेसिडेंट हैं मुर्मू, उनकी जानिब से एक इन्विटेशन जो दिया गया गेस्ट को, वहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत का इस्तेमाल किया गया। ये प्रेसिडेंट ऑफ भारत का इस्तेमाल क्यों किया गया, इसके ऊपर कई जो है वो हलकों के अंदर बहस छिड़ गई है इस मामले के अंदर कि इसका बुनियादी वजह जो हिंदुत्व की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज़ हैं, जैसे ये तोसी पसंदाना अज़ाइम हासिल करने के लिए इन्होंने जो माइंडसेट चेंज करना है अपनी जनता और अवाम का, और इलाके के मुल्कों को खौफज़दा करना है, उसकी वजह से इन्होंने इसका नाम भारत डाला है। जबकि जो इनकी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो ये कहती हैं कि ये क्योंकि 2 दर्जन पार्टियों का एक अकट बना और उस अकट का नाम भारत दिया गया, इंडिया दिया गया, तो उस इंडिया के नाम से खौफज़दा होकर नरेंद्र मोदी ने ये किया कि इसको जनाब भारत का नाम दे दिया गया और इसे भारत ही इस्तेमाल किया जाएगा। भारत, ये अखंड भारत का एक तस्वुर देना चाहते हैं जिसके तहत पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और कई दूसरे ममालिक भी जो है वो ये कहते हैं, जो इनका जो मोटो है कि जी ये सब अखंड भारत का ही हिस्सा हैं और इसे हमने हासिल करके रहना है। यही वजह है कि जो उनका पॉलिटिकल मैप सामने आया उसमें जो इन्होंने इलाके शामिल किए उसमें ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर बल्कि आज़ाद कश्मीर और GB के इलाके शामिल किए गए हैं। और ये इलाके को 22 से ज़्यादा ज़िले बनते हैं इनके, ये इलाके शामिल करके इन्होंने पैगाम दिया है। हालांकि बैक इन 2016-14 जो है और उसके बाद 2021 में भी WHO ने इस नक्शे को मुस्तरद कर दिया था और ये कहा था कि इंटरनेशनली इंडिया किसी भी मुतनाज़ा इलाके को अपने नक्शे में शामिल नहीं कर सकता, जिसे भारत ने चीन की हरकत करार दिया था। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इंडिया ये सब कुछ करके क्या हासिल करना चाहता है? क्या इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके वो अपने जो पड़ोसी ममालिक हैं उनको खौफज़दा करना चाहता है, या जो उसका गेम प्लान है उसको वो सामने लेकर आना चाहता है क्योंकि ऊपर जुल्म करके और बाकी मामलात, ताकि वो अपनी तौसी पसंदाना अज़ाइम को कामयाबी के साथ हासिल कर पाए? इस पर बात करेंगे अपने मौजूद पैनलिस्ट से। सबसे पहले तारुफ करवा देते हैं। आज हमें ज्वाइन किया है स्काइप के ज़रिए शनीला अम्मार साहिबा ने, स्काइप ही के ज़रिए मोहम्मद नौशाद अली साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं सज्जाद अनवर साहब, डॉक्टर फारूक आदिल साहब और आगा इकरार हारून साहब। आप तमाम पैनलिस्ट को खुश आमदीद कहते हैं। पहला सवाल मैडम शनीला आपसे होगा। कश्मीर और GB को इंडियन इलाका दिखाने पर पाकिस्तान का शदीद रद्द अमल, तौसी पसंदाना अखंड भारत का ख्वाब खित्ते के अमन के लिए कितना खतरनाक है? देखें, ये जो इनका तस्वुर है अखंड भारत का, ये सिर्फ खित्ते के नहीं, इनके अपने मुल्क के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक है। जो मोदी सरकार है उसने 2024 में इलेक्शन के अंदर जाना, तो पहले जो उनका बयानिया होता था वो पाकिस्तान मुखालिफ होता था और जाहिर है काफी अरसे से वो इसको बेचते रहे हैं। और जब भी इलेक्शन के करीब जाते थे तो बॉर्डर के ऊपर कोई ना कोई एडवेंचर स्टार्ट कर देते थे, सिर्फ ये दिखाने के लिए अपनी आवाम को कि देखिए जी पाकिस्तान आपका दुश्मन है और हम ही इनसे बचा सकते हैं। तो अब वो चूंकि काफी अरसे से वो बयानिया चल रहा था, तो अब एक नया एक बयानिया बनाया अखंड भारत का, जिसमें वो RSS के जो लीडरान है वो अपनी आवाम को कह रहे जी 25 साल के बाद पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान ये सारे इंडिया के अंदर शामिल हो जाएंगे और ये एक बड़ा मुल्क जो है वो बन जाएगा। जबकि ग्राउंड रियलिटी वो नहीं देख रहे। वो ग्राउंड रियलिटी ये नहीं देख रहे कि आपके मुल्क के अंदर कश्मीर में एक आजादी की तहरीक चल रही है, खालिस्तान वाले जो है वो अपना अलहदा एक मुल्क बनाना चाह रहे हैं, असम के अंदर तहरीकें चल रही हैं, निक्सल बारी वाले जो है वो अपनी तहरीकें चला रहे हैं। तो आप तो अपने मुल्क के अंदरूनी मसाइल में इतने ज्यादा फंसे हुए हैं, फिर जो इनके मुल्क के अंदर इंसानी हुकूक की हलावर्जी हो रही है, दुनिया ने भी उससे आंखें बंद नहीं की हुई हैं। अभी G20 के समिट से जब वापस आए हैं अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, तो उन्होंने कहा है कि मैंने मोदी से कोई मुलाकात नहीं की, 2 तरफा मुलाकात भी नहीं की, क्योंकि वहां पे जो मजहब को लेके अदम बर्दाश्त है वो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। तो इंडिया के तो अपने मसाइल बहुत ज्यादा हैं, लेकिन चूंकि जो RSS है उनकी बुनियाद ही नफरत है, दुश्मनी है, इस वजह से उन्होंने कोई ना कोई शोशा जो है वो छेड़ते रहेंगे।
मणिपुर के अंदर जो हुआ है दुनिया ने उसको देखा है और दुनिया ने उसकी आंखें बंद नहीं की हैं। इसी वजह से सेक्रेटरी जनरल का ये बयान आ रहा है। कनाडा के जो वजीर आजम थे उन्होंने भी अपना रद्द-ए-अमल जो है इसके ऊपर दिया है। जर्मनी ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद की थी कश्मीर को लेके, और उससे पहले जब ये जम्मू कश्मीर के अंदर इन्होंने समिट करवाना था तो बहुत से ममालिक उसके अंदर गए भी नहीं थे, पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद कर रहे थे। तो इंडिया को अंदरूनी तौर पे, बैरूनी तौर पे दबाव का सामना तो है, लेकिन चूंकि इलेक्शन में जाना है उसके लिए आपने कुछ ना कुछ तो बयानिया बेचना, और आरएसएस का ये बयानिया रहेगा तो ये बात वो करते रहेंगे। लेकिन अब इंडिया को सोचना तो ये होगा कि क्या वो इस तरह की पॉलिसी से अपने मुल्क को बचा सकते हैं। अगर वो ये पॉलिसी रखेंगे कि जिसने इंडिया में रहना वो हिंदू होकर रहेगा, यहाँ पे किसी और अकलियत की गुंजाइश नहीं है, तो वो अपने मुल्क के टुकड़े टुकड़े होते हुए देखेगा। तो बजाय इसके कि इंडिया दूसरे ममालिक के ऊपर नजर रखे और अपने लिए मजीद महाज खोले, वो अपने मुल्क के अंदर जो मसले चल रहे हैं, जो महाज चल रहे हैं, उनको खत्म करने की कोशिश करे। तो ये जो भी बयानिया बनाएंगे ये इनके अपने लिए ज्यादा नुकसानदेह होगा, बजाय इसके कि ये दूसरे मुल्कों को इससे नुकसान पहुंचाए। जी, डॉक्टर फारूक आदिल साहब ये फरमाइएगा कि इस तरह के नक्शे ये वैग द डॉग होते हैं कि इंटरनल इश्यूज को डाइवर्ट करने के लिए ऐसा काम किया जाए जिससे इंटरनल इश्यूज से अवाम डाइवर्ट होकर 2024 में एक मरतबा फिर इनको अखंड भारत की चूरन के ऊपर वोट दे सके, ये मकसद है। दो बातें हैं यासिर। शुरू में जो आपने अपना इब्तिदाइया दिया उसमें आपने एक अखंड भारत का कॉन्सेप्ट उसका ज़िक्र किया। वो क्या कॉन्सेप्ट है? वो मलाइशिया और इंडोनेशिया तक के जो बहरा हिंद है, इस सारे बहरा हिंद के साथ जितने ममालिक लगते हैं और इस तरफ अफ़गानिस्तान वगैरह, इस सब को वो अखंड भारत का हिस्सा समझते हैं। और भारत के अंदर ऐसे लोगों की एक बड़ी तादाद, ये मौजू नाजुक है लेकिन फिर भी जिस हद तक हम गुफ्तगू कर सकते हैं, लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है जो इस चीज़ पर यकीन रखती है और वो ज़मीनी हक़ाइक़ से सरफ़ नज़र करती है। और ये कितनी बड़ी ताकत है? वो इतनी बड़ी ताकत है कि जिस वक्त तहरीक आज़ादी हिंद चल रही थी उस मौके पर बहुत सारे लोगों ने ज़मीनी हक़ाइक़ को समझकर, इवन गांधी जी ने ज़मीनी हक़ाइक़ को समझ के ये बात कही कि ठीक है, अगर मुसलमान अलहदगी में अपनी आफियत समझते हैं तो होने दीजिए। तो नेहरू, पटेल और इनके जो दीगर साथी थे, इन लोगों ने इस मौके पर नेहरू की बात भी नहीं मानी और उनका ख्याल ये था कि ये सब कुछ चंद रोज़ा है, इसीलिए पाकिस्तान के आपको असासे भी रोके गए और दीगर मसाइल पैदा किए गए, पानी के मसाइल आज। और नथुराम गोडसे ने इसी चक्कर में गांधी को कत्ल भी कर दिया, है ना। तो ये बुनियादी वहाँ कॉन्सेप्ट मौजूद है जिसको मोदी साहब बेचने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो रियली सेकुलरिज्म पर यकीन रखते हैं, वरना आपको वो जो सेकुलर जमातें हैं, मिसाल के तौर पे कांग्रेस, इसमें भी आपको इस माइंडसेट के लोग मिलेंगे। सही। इसलिए हमें बहुत एहतियात से आगे चलना है और एहतियात से आगे चलते हुए उन लोगों को इंगेज करना है जो एक सेकुलर भारत पर यकीन रखते हैं, और इसके साथ साथ हमें अपना अंदर भी दुरुस्त करना है। अगर हम इनसाइड हमारा दुरुस्त नहीं होगा तो फिर भारत की तरफ से इस तरह की हरकतें होती रहेंगी और इस तरह के इंतहा पसंद लीडर जिनको रियली बेसिकली वो बुनियाद परस्त लोग हैं। बुनियाद परस्ती की बात हमारी तरफ कही जाती है, कुछ होंगे बुनियाद परस्त, लेकिन बुनियादी तौर पर इंडिया में बसने वाले ये लोग और ये इक़्तिदार पर काबिज टोला जो है इंडिया का, ये असल में बुनियाद परस्त हैं और ये आलमी अमन के लिए ख़तरा है। ठीक हो गया। मेरा ख्याल है हमें भारत से ज़्यादा इंडिया ही कहना चाहिए, क्योंकि भारत कह के हम उनके जो इक़दामात है उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। मैं सजाद साहब आपको का रस पे ला देते हैं हम, भारत कह के। भारत हम नहीं पढ़ा। अच्छा सजाद साहब, इसमें आपको इन्वॉल्व करता हूँ, ये फरमाइएगा, अभी ग्राउंड रियलिटीज़ के हवाले से डॉक्टर साहब ने बात की, तो इंडिया की 6 रियासतों में 7 नशिस्तों के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात हुए, जिसमें से बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी और उसको सिर्फ 3 नशिस्तों में कामयाबी मिली। तो क्या ये वजह है कि इस तरह के नक्शे का आना, फिर इसके ऊपर भारत की रट लगाना, फिर उसके ऊपर एक बयानिया बनाना, फिर G20 के इजलास को नाकामी को छुपाकर
کامیابی دکھانا صرف اس وجہ سے ہے کہ بھارتی عوام کو گمراہ کرنا ہے؟ اور دوسری یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ انگیج کرنا ہے لوگوں کو، تو جب تک وہ لوگ ان کو ووٹ دے کر حکومت میں نہیں آئیں گے تو اس کو انگیج کرنے کا کیا کوئی فائدہ ہو پائے گا ہمیں؟ جیسے کہ ہمارا ان کا جو وہ فیکٹر ہے جسے سین وائسز کہتے ہیں، وہ تو آپ انڈیا میں نام کی نہیں ہے. یور پوائنٹ. یاسر صاحب، بڑی پتھیٹک صورتحال ہے خاص طور پہ بھارت میں، اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ مودی جس طریقے سے اپنے آپ کو کنڈکٹ کر رہا ہے، اور یہ جو اس وقت اس کی لوزنگ ایک وہاں پہ ایک پاپولیرٹی لوز کر رہے ہیں وہ، تو اس موقع پہ یہ ایک سیاسی اسٹیرائڈ کے طور پہ یہ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. اور خاص طور پہ میں آپ کو بتاؤں پوری دنیا میں یہ انڈیا پاکستان کا ایشو نہیں ہے، پوری دنیا میں رائٹ ونگ ریئیکشنری پاپولسٹ پالیٹکس جو ہوتی ہے وہ اسی طرح کے پولیٹیکل اسٹیرائڈ کے ذریعے ایک جعلی تفاخر پیدا کرتے ہیں اپنی اپنی قوموں میں، اور لوگوں کو ایک ایسا ٹیکہ لگاتے ہیں. جعلی تفاخر بڑا گہرا جملہ ہے. اور وہ جو جعلی تفاخر ہوتا ہے وہ گراؤنڈ پہ تو کہیں پہ موجود نہیں ہوتا، وہ لوگوں کے ذہن میں پیدا کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ایک اپنی پاپولیرٹی اور اپنا ووٹ جو ہوتا ہے ووٹ بینک اس کو بڑھاتے ہیں. تو بیسیکلی یہ جو جعلی تفاخر ہے اس کی فصل عام طور پہ ان ملکوں میں زیادہ تر کاٹی جاتی ہے جہاں پہ جو میسز ہیں وہ غربت کے شکار ہوتے ہیں، جہالت کے شکار ہوتے ہیں، جہاں پہ وہ ایک کمپیریٹیو ایک اسٹڈی کرنے کے لیے اور ایک جائزہ لینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، پہلی بات. دوسرا، یہ جو G20 کا اجلاس ہوا ابھی انڈیا میں، تو اس سے ایک دن پہلے ارون دتی رائے کا اگر آپ ویڈیو سٹیٹمنٹ دیکھیں تو اس میں اس نے کہا کہ یہ وہ بھارت ہے جو دنیا کو اپنی پراسپیرٹی اور اپنی انویسٹمنٹس کے لیے اٹریکٹ کر رہا ہے، لیکن یہ وہ بھارت ہے جو مسلم دشمنی پہ، اقلیتوں کی دشمنی پہ، کشمیریوں کے حقوق غصب کرنے کے لیے، اور 7-8 ریاستوں میں جو وہاں پہ علیحدگی کی تحریکیں ہیں ان کو جبراً کچلنے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے جو کہ ہٹلر اور جو کہ فاشسٹ رجیمز میں کیے جاتے ہیں عام طور پہ. تو ایک ایسا بھارت جہاں پہ دیکھیں مدھیہ پردیش ہو، اروناچل پردیش ہو، جہاں پہ آسام ہو، جہاں پہ نیکسل واڈیز ہوں، جہاں پہ منی پور کا جو ریسنٹ تشدد ہے اس کی دنیا بھر میں جو یہ جو فسادات ہوتے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی، اور ابھی تک وہ جاری ہے. اور اب تو وہاں پہ BJP کے دفتر بھی جلنا شروع ہو گئے ہیں، اتنی وہاں پہ آگ بھڑک چکی ہے. تو بیسیکلی یہ سچی بات میں بتاؤں کہ مودی جیسے جتنے بھی لوگ ہیں، جیسے امریکہ میں آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ وہاں پہ بھی ٹرمپ صاحب تھے، یہاں پہ بھی ایک ٹرمپ کے نام جیسا ایک آدمی تھا جو لوگوں میں جعلی تفاخر پیدا کرتا ہے، جو جعلی پرائیڈ پیدا کرتا ہے، اور اس کے نتیجے میں لوگوں کو پیچھے لگاتے ہیں، اور یہ ٹرک کی بتی ہوتی ہے جو کہیں پہ بھی لے کر نہیں جاتی. اس سے کیا ان کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ ان کی غربت، 40 کروڑ جو بیکاری وہاں پہ روز ہوتے ہیں، کیا روڈوں کے اوپر، کیا وہ ان کی زندگیوں میں فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیں، غربت تبھی ختم ہونی ہے اس ریجن میں جب تک ریجنل کوآپریشن کی جو میاں نواز شریف کی پالیسی ہے، جو کسی حد تک کسی زمانے میں پیپلز پارٹی کی پالیسی تھی، لیکن بلاول بھٹو اس وقت جو ہے وہ کسی اور موڈ میں لگتے ہیں. ریجنل کوآپریشن کے بغیر ہم کوئی بھی ملک یہاں سے آگے نہیں بڑھ سکتا، اور اکھنڈ بھارت کا خواب تو کبھی پورا ہوگا ہی نہیں، نہ پورا ہو سکتا ہے. پاکستان کے ساتھ تو ان کے دیکھیں، پاکستان کے پاس تو نیوکلیئر ہے، اور باقی پاکستان کی ایک پروفیشنل آرمی ہے جس نے ہر جگہ پہ ان کو ٹکر دی ہے. وہ نیپال کو آج تک اپنا حصہ نہیں بنا سکے، وہ کھٹمنڈو کو اپنا حصہ نہیں بنا سکے، وہ سری لنکا کو نہیں بنا سکے. تو بیسیکلی یہ تو ایک بالکل ٹرک کی بتی ہے جو وہ انڈینز کو دکھا رہے ہیں. لیکن سوال یہی ہے کہ غربت کا اگر خاتمہ کرنا ہے اس ریجن میں، اور انڈسٹریلائز کرنا ہے، اور اس کو یورپ اور باقی خطوں کے مطابق لے کر جانا ہے، تو تب تک پاسبل ہی نہیں ہے. جب تک باہمی تجارت، باہمی اختلاف تنازعات کو ختم کرنا، اور ایک دوسرے کو سپیس دینا، اور نفرت کی سیاست کو ریجن میں سے ختم کرنا، جب تک اس طرف نہیں بڑھیں گے تو یہ صورتحال اسی طرح کی رہے گی. جی ڈاکٹر صاحب آپ ایڈ کریں. بس اتنا ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ موجودہ دور ڈیماگوگ لیڈروں کا ہے. ڈیماگوگ کون ہوتا ہے؟ ڈیماگوگ وہ ہوتا ہے جو ایک نعرہ لگاتا ہے جس کے پاس پروگرام نہیں ہوتا.
ये हिटलर भी डेमागॉग था, मुसोलिनी भी डेमागॉग ख्वाब था, दिखाता है, ख्वाब दिखाता है। और इसी तरह से दिन में ख्वाब दिखाता ये 16-17 महीने पहले पाकिस्तान में भी एक जी डेमागॉग था, बिल्कुल। और ये डेमागॉग बुनियादी तौर पर तबाही के अलंबरदार होते हैं। और मोदी साहब के हमने भी बारे तो में फेस किया ना सर, डॉक्टर मोदी साहब के बारे में कोई शुबा नहीं होना चाहिए कि वो डेमागॉग हैं और इस पूरे खित्ते को वो तबाह करने का एजेंडा रखते हैं। पूरे खित्ते को तबाह। चलें खित्ते से ज़रा हट के इंडिया की बात कर लेते हैं। मैं इसमें आपको इन्वॉल्व करूंगा। नौशाद अली साहब ये फरमाइएगा, खालिस्तान की तहरीक ज़ोरों पर है, इंडिया का प्राइम मिनिस्टर गिड़गिड़ा के जस्टिन ट्रूडो से कहता है कि भगवान का वास्ता इनको रोक लो, मेरी तमाम डिप्लोमेटिक जो कोर है वो सारी फेल हो चुकी हुई है, डॉक्टर जयशंकर भी फेल हो गया। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल ये है कि एक कर्नल, एक मेजर, 19 आरआर का और एक डीएसपी वो कत्ल होता है, और उस जगह पे जहाँ पे बुरहान मुजफ्फर वानी को शहीद किया जाता है। नक्सलाइट्स इस वक्त उरूज पे हैं, माओ इस वक्त उरूज पे हैं। क्या ये खुद मकबूजा कश्मीर को हटाकर अगर हम इंडिया की बात कर लें, क्या ये इंडिया को बचा पाएंगे कि ये अखंड भारत का ख्वाब दिखा रहे हैं और देख रहे हैं? देखिए, असल में ये जो सारा मामला है ना, ये भारत का जो कॉन्सेप्ट है ये महाभारत से लिया गया है। और ये जो बेचने वाली बात है, ये जो चूरन बेच रहे हैं, उसका मकसद भी यही है। लेकिन कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली ये जो तौसीफ पसंदाना अज़ाइम है वो यकीनन जारी रखे हुए हैं। ये पाकिस्तान ही है जिसकी वजह से आज तक इंडिया जो है वो अफगानिस्तान में प्रॉपरली अपने कदम नहीं जमा सका। वो श्रीलंका में बावजूद इसके कि उन्होंने दिहाइयों तक तमिलनाडु को फाइनेंस किया, उसको चलाया, और पाकिस्तान ने उसको शिकस्त दी। वो नेपाल में भी ये कोशिशें करता है। मसला क्या है? मसला ये है कि जो इंडियन जो 800 साल 1000 साल की तकरीबन जो गुलामी है वो इन हिंदुओं के जहन से नहीं निकल सकी। वो उसको खुर्च के फेंक नहीं सके। वो बड़ा अरसा ये दावा करते रहे, सेकुलर इंडिया की बात करते रहे, ये इंडिया सेकुलर है, और उसी सेकुलरिज्म को अब दबा दिया गया है और अब उसको भारत की शक्ल दी जा रही है। और जिसके लिए अखंड भारत कह लीजिए या महाभारत कह लीजिए, ये जो कॉन्सेप्ट है उसको वो प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन जिन चीजों की, जिन तहरीकों की आपने जिनकी तरफ इशारा किया है, वो यकीनन उनके अंदर वो दरारें पैदा कर रही है इंडिया के अंदर, जो इंडिया सर कर चुकी है, कर रही क्या है? आप देखें ना, एसएफजे ने, सिख फॉर जस्टिस ने जो इस वक्त इर्ताश पैदा कर दिया पूरी दुनिया में, अपने रेफरेंडम्स करा के लाखों की तादाद में सिख वहां शरीक हो रहे हैं, उनके साथ वो इंडियंस भी शरीक होते हैं। तो आप बताएं फिर, ये तो इर्ताश पैदा हो चुका हुआ है। जी, ये इर्ताश पैदा हुआ है। जिस तरीके से जितना ये कई दिहाइयों से जारी जो एफर्ट है, ये उस वक्त से शुरू हुई है जब से पाकिस्तान बना है, और ये मुसलसल ये कोशिशें चल रही है। तो ये कुछ अरसे बाद ये चूंकि इर्ताश बढ़ता चला जाएगा और एक वक्त आएगा कि ये इर्ताश जो है इंडिया के लिए संभालना नामुमकिन हो जाएगा, और अल्टीमेटली उसका नतीजा वही निकलेगा जो आप जिस तरह से देख रहे हैं कि जो ये तौसीफ पसंदाना अज़ाइम हिटलर के थे, जिस तरह से उन्होंने ये काम करने की कोशिश की। इस वक्त तो दुनिया में एक तब्दीली आ चुकी, कई दहाइयों का फर्क है, जिसकी वजह से इंडिया जो है वो बहुत ज्यादा एक्सेसिवली ये काम नहीं कर सका। उसकी एक दाव जो है वो बांग्लादेश की सूरत में वो लगाने में कामयाब हुआ था, जो उसने हमारे पे नकब लगाई, और वो उस कामयाबी के बिहाफ पे वो मजीद आगे बढ़ना चाहता है। अगर अफगानिस्तान में हमने उसका रास्ता ना रोका होता तो अब तक वो अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया होता। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो पहले फाइनेंस करती हुई अंदर एंटर हुई बरसगीर में, और उसके बाद एक वक्त आया कि उन्होंने पूरे जो बरसगीर पर कब्जा कर लिया। अफगानिस्तान के अंदर भी बिल्कुल उसी तर्ज पर इंडिया जो है वो अपना काम कर रहा था। अब मसला ये है कि उसके अंदर की जो दरारें हैं वो उसको इजाजत नहीं दे रही कि वो इन पर अमल पैदा हो सके। हाँ, ये जो बात है जो अब की गई है कि ये जो इलेक्शन स्टंट है ये बहुत जरूरी है, और ये बात भी दुरुस्त है, ये पैनलिस्ट ने दुरुस्त निशानदेही की है कि G20 की नाकामी जो है उसको छुपाने के लिए ये नक्शा जो है ना ये सामने लाया गया है, और आइंदा इलेक्शन जीतने के लिए ये कैंपेन शुरू की जाएगी, इसको बढ़ावा दिया जाएगा। इसके अलावा फिलहाल फौरी तौर पे अभी इसको मोदी जो है ना वो अपनी नाकामी जो उसको हो रही है जिमनी इलेक्शन में उसको कवर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये बहुत ज्यादा कामयाब नहीं होगा। उल्टा इससे इंडिया को बहुत ज्यादा नुकसान होगा, और बहुत जल्द ये मुमकिन है कि बहुत जल्द जो है इंडिया वो टूट जाए। इस किस्म की जो मामलात है, फिर उसके बाद जब कब्जा होता है, जिस तरह से जो जर्मनी के साथ हुआ था, जर्मन जो ब्रेक हुआ था, इसी तरह से इंडिया जो है वो बहुत जल्द, अगर उसने इस काम में तेजी लाया, और वो जितनी जल्दी करेगा उतना ही उसके अंदर की लकीरें उसको तोड़ने में मददगार साबित होंगी। जी ठीक हो गया। आगा साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। सर जितने भी पैनलिस्ट हैं उन्होंने बात की,
خطے اور دنیا کے اندر جو کچھ بھارت کر رہا ہے، انڈیا ایز اے میٹر آف فیکٹ کر رہا ہے، اس میں یہ فرمائی گا کہ جو فورم اس کو اویلیبل ہوا ہے انڈیا کو، G20 کا، SCO کا، FATF کا یا سارک کا، اس نے تمام کو ایک قسم کا ٹوتھلیس کرنے کی کوشش کی ہے. اور دوسرا یہ فرمائی گا کہ انہوں نے کہا کہ صرف پاکستان اس کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اب جو دوسرے ممالک ہیں جن میں نیپال ہے جہاں پہ کالا پانی کا مسئلہ ہوا اور اس کے بعد انہوں نے احتجاج کیا، سری لنکا کا تاملز کا مسئلہ سامنے آ گیا، اس طرح جو باقی کنٹریز ہیں، یہ کس حد تک آپ جان چکے ہیں کہ اس کی جو توسیع پسندانہ عزائم ہیں ان کو اب رکاوٹ یا انہیں باندھنا ضروری ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ G20 ہو یا SCO، آپ نے ایک بات نوٹ کی ہے کہ انڈیا نے کوشش کی ہے کہ وہ اپنے ایک جو ایجنڈا شیئرڈ ایجنڈا نہیں ہوتا ہے، اس کے علاوہ ایک نیا ایجنڈا پیدا کر لیتا ہے جب بھی کانفرنس مڈ آف دی ڈے آتی ہے، جو کہ پہلے شیئرڈ نہیں ہوتا ہے. یہ SCO میں بھی اس نے یہ کیا اور اب بھی یہی کیا. لیکن میرے خیال میں اب یورپ کو خاص کر چیزیں کچھ سمجھ آنا شروع ہو گئی ہیں کہ انڈیا چاہ رہا ہے ہیجیمونک، اس کی جو سٹرائیو ہے وہ دنیا کے انٹرنیشنل فورمز کو بھی اسی طرح ہی استعمال کرنا چاہ رہا ہے یا اس کو مینیپولیٹ کرنا چاہ رہا ہے جیسے کہ وہ اس خطے کو کرنا چاہ رہا ہے. تو یہ ہمارے لیے فائدہ مند بات ہے. اس میں دو باتیں اور بڑی امپورٹنٹ ہیں. یہ جو انڈیا نے اپنے آپ کو بھارت کہنا شروع کیا، مجھے تو ایک بات کی بڑی اس میں اگر آپ دیکھا جائے تو ٹیکنیکلی تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ انڈیا نے ثابت کر دیا ہے کہ اٹ از نو مور اے سیکولر اسٹیٹ. میں تو چاہتا ہوں یہ لکھے بار بار، کھل کر سامنے آ گیا. ایگزیکٹلی، میں تو چاہتا ہوں بلکہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم، آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت ہی کہتے تھے ہمارے اگر اسکول کی کتابوں میں، آپ کو یاد ہوگا. تو میں تو چاہتا ہوں بھارت کہے. بھارت ہے کیا؟ بھارتی سے بھارت جو ہے وہ ویدک پوائنٹ آف ویو سے، ویدا میں جو ہے وہ ان کے ایک جو ہندو گاڈ ہے اس کا بیٹا بڑا، ٹھیک ہے. اور وہ اپنے دو امپورٹنٹ اس میں فیکٹر ہے ان کی مائتھولوجی میں، ایک نندا اور ایک بھارت. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ تو دنیا میں ثابت کر رہا ہے کہ اٹس اے ہندو اسٹیٹ، اٹ از ناٹ اے سیکولر اسٹیٹ. تو ایک یہ بہت، آپ دیکھیں یہ جا کی سائڈ پہ رہا. اب میں ادھر آتا ہوں. یہ جا اگر اکھنڈ بھارت کی طرف رہا ہے تو وہ تو یہ بھول جائے کہ وہ ایک دنیا میں واحد ملک ہے جو 100% ہندو آبادی کا ملک ہے. وہ بھارت نہیں ہے، جی نیپال ہے. صحیح، ٹھیک ہے. نیپال کو بھی اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکا ہے. ابھی نیپال کی ان کے ساتھ میں حیران ہو گیا جب میں اس کے بارڈرنگ ایریا میں گئے، 64 پوائنٹس ہیں انڈیا کے ساتھ. 64 پوائنٹ. گورکھا سے بھی بڑا احتجاج کیا اس کے اوپر. گورکھا بیسیکلی نیپال سے انڈین نہیں ہے. بلکہ آپ یہ دیکھ لیں کہ نیپالی گورکھا نے آ کے وہ جو اپنا وہ تھا، وہ اپنا نالا تھا، اس کو اس میں شامل کر لیا ہے. نیپال میں شامل کرنے کیا کر لیا انڈیا نے. دوسری طرف آپ دیکھیں، آپ نے بات کی اس کی بارڈر لائنز کی اور نئے نقشے کی. آج 1501 دن ہو گیا ہے 370 کو ختم کیے ہوئے، پورے 1501 دن. آج کیا اس 1501 دن میں انڈیا یا بھارت کشمیریوں کو مکمل طور پہ سبجوگیٹ کرنے میں ناکام ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ بتائیں. ہوا ہے. آج بھی کشمیری اسی وگر کے ساتھ اپنی آزادی چاہتے ہیں. تو کیا فرق پڑا 370 کو ختم کر کے ان کو؟ بلکہ زیادہ ڈی سٹیبلائز ہوا. پھر میں وہ کہوں گا کہ کچھ غلطیاں پورے ہسٹری نے تاریخی طور پہ ہوئی ہیں. فار ایگزامپل، اگر آپ نقشہ نکال کے دیکھتے ہیں یونائٹڈ نیشن کا تو اس میں لکھا ہوا ہے ڈسپیوٹڈ پاکستانی ڈسپیوٹڈ کشمیر، انڈین ڈسپیوٹڈ کشمیر. پھر وہ چینج ہو گئے انڈین ہیلڈ کشمیر پہ، پاکستانی ہیلڈ کشمیر پہ. پھر وہ چینج ہو گئے انڈین آکوپائڈ کشمیر پہ، پاکستانی آکوپائڈ کشمیر پہ. یہ جو تاریخی طور پہ ہم اپنی پوسٹ چینج کرتے رہے ہیں اس سے بھی ہمیں نقصان ہوا ہے. جی آغا صاحب، آپ کی جو بات ہے پاکستانی آکوپائی انٹرنیشنل کمیونٹی اس بات کو سمجھتی ہے اور پاکستانی ایڈمنسٹریٹ کشمیر کہتی ہے، کیونکہ ہم آزاد کشمیر جس سے میں بھی جس سے تعلق رکھتا ہوں، پاکستان کا کوئی شہری وہاں پہ جا کے پراپرٹی نہیں خرید سکتا کیونکہ انٹیکٹ رکھا گیا ہے ان وعدوں کو جو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کیا گیا. 35A ٹھیک ہے، اس کو انٹیکٹ رکھا گیا. بالکل میں ادھر آ رہا ہوں. اب آپ نے یہی میں لفظ کرنے لگا تھا، آپ نے کہہ دیا. پھر آخر میں یہ ہوا 76 میں آ کے ہوا یہ انڈیا ایڈمنسٹریٹڈ کشمیر اور پاکستانی ایڈمنسٹریٹو کشمیر. یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے نا بڑی خوبصورت آکوپیشن کی،
ऑक्यूपेशन तो उस नक्शे के ऊपर लिखा हुआ है कि इंडिया ने ऑक्यूपाइड किया है, क्योंकि हम तो तैयार थे अपने प्लेबिसाइट करने के लिए, भागा तो इंडिया था। जी, ऐसे जो तीसरी रेजोल्यूशन है वो किस पे आई थी, जिसमें मुझे आप अप्रिशिएट करें कि वो अपना मूव की थी तुर्की ने, इसी पे तो की थी कि इंडिया भाग रहा है प्लेबिसाइट से, हम तो प्लेबिसाइट मांग रहे थे। ठीक पॉइंट। तो उसके बाद बिल्कुल ही फिर क्लियर हो गया कि ये इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है, क्योंकि अब वो हम तो प्लेबिसाइट के लिए और 370 के बाद इलीगली इंडियन इलीगली, बिल्कुल। इसमें एक और आपने भी बड़ी प्यारी बात की है, आज भी हम यूनाइटेड नेशन के रूल्स पे चल रहे हैं। मैं जाके वहां पे कोई जमीन नहीं खरीद सकता हूं, आप मेरे इलाके में खरीद सकते हैं। आज भी हमने वो पोजीशन, वो कमिटमेंट जो हमने यूनाइटेड नेशन से की थी, हम उस पे कायम हैं जी। लेकिन इंडिया ने, मैं आखिरी ये खबर दूंगा उसके बाद यानी कि मैं आपका टाइम ज्यादा नहीं लूंगा, इंडिया ने पिछले सिर्फ 2 साल के अंदर 35% डेमोग्राफिक चेंज कर दी है। ठीक। और उसके अलावा एक मुताद अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 17 बिलियन US डॉलर की जमीन कुछ ममालिक के होटल्स को बेच दी है। बेच तो दी है आगा साहब, लेकिन उनकी फौजी उनकी हालत जो दुर्गत बनाई है कश्मीरियों ने, कुछ नहीं होना। exactly, वहां पे मुझे लेके आए ना टूरिज्म, जब तक कश्मीरी जिंदा है वो अपने हक के लिए लड़ता रहेगा। वो रेजिलिएंट कौम है। उन्होंने कल बदला लेके बताया 2016 जुलाई के अंदर बुरहान वानी को शहीद किया गया था। उस 19 RR जो राष्ट्रीय राइफल्स है उसकी यूनिट ने किया, और उस कर्नल वो उसके अंदर शामिल था। और 6-7 साल के बाद कश्मीरियों ने बदला लेकर बताया कि कश्मीरी नहीं भूलते। यहाँ पे लेते हैं ब्रेक के बाद दूसरा टॉपिक शामिल करेंगे, साथ रहिएगा। आधा सच और पूरा झूठ। झूठ की फैक्ट्रियों में तैयार होने वाली डिसइंफॉर्मेशन, प्रोपेगेंडे और बयानियों की प्रोडक्ट्स, जिसे पॉपुलिज्म के रैपर में लपेट कर बेच दिया जाता है। और हमारे लेगेसी मीडिया, खासतौर पर सोशल मीडिया पर ये झूठ की मार्केट खोली क्यों गई? और ये झूठ जमहूरियत बेजारी, सियासतदानों से नफरत के खिलाफ ही क्यों इस्तेमाल होता है? और इस झूठ का कंज्यूमर है कौन? और डिसइंफॉर्मेशन के इन कंज्यूमर्स को कैसे रिहेबिलिटेट किया जा सकता है अपने समाज को बेहतर बनाने के लिए? यही मुबाहिसा करते हैं हम अपने प्रोग्राम में, जिसका नाम है झूठ सच। देखिए हर हफ्ता और इतवार शाम 5:30 बजे PTV न्यूज पर। वेलकम बैक टू प्रोग्राम। जी, हम बात कर रहे हैं निजकारी के हवाले से। निजकारी पाकिस्तान की मईशत के लिए अब ज़रूरी हो चुकी है। निजकारी पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है, पाकिस्तानी अवाम के लिए ज़रूरी है। एक वक्त था जब बैक इन 1990s, लेट 90s की बात करें तो पाकिस्तानी बैंक्स कहते हैं जी पैसा मिंट करते हैं, तो वो बैंक्स जो कि नेशनलाइज थे वो लॉसेस कर रहे थे। यानी MCB लॉस कर रहा था, UBL कर रहा था, ABL कर रहा था, HPL भी प्रॉफिट, बड़े मार्जिनल प्रॉफिट्स थे उसके। फिर उस वक्त नवाज शरीफ साहब की क़यादत में ये फ़ैसला किया गया कि ये जो मामला निजकारी का है इसको जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए।
MCB बैंक को जो है उसके निजकारी प्रोसेस जो है उसे तेज़ किया गया और निजकारी का अमल उसका शुरू किया गया। आज वही MCB जो एक ज़माने में लॉसेस कर रहा था, आज वो बिलियंस ऑफ रुपीस के टैक्सेस हुकूमत पाकिस्तान को देता है। इसके बाद ये फैसला किया गया कि PTCL, मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर PTCL जो है उसकी भी निजकारी की जाए। बहुत एहतजाज हुआ एसेट्स के मामलात के हवाले से, बाकी जो चीज़ें हैं उसके हवाले से, लेकिन बिलाखिर ये फैसला करके उसकी भी निजकारी कर दी गई। एक ज़माने में PTCL जो है वो वाइट एलिफेंट बन चुका था, लेकिन उसके बाद कैश काउ बन गया। अब जो मामला जनाब इस वक्त सरदस्त अवेलेबल है वो इस वक्त मामला है PIA की निजकारी के हवाले से। PIA का थोड़ा सा आपको ज़रा सूरत हाल बता देते हैं जनाब। PIA में जी इस वक्त 10,000 मुलाजमीन हैं और उन 10,000 मुलाजमीन का जो काम है वो ज़रा आपको वो भी बता देते हैं कि इस वक्त हमारे जो जहाज़ हैं जनाब, टोटल 50% से ज़ायद जहाज़ जो है वो ग्राउंड हो चुके हैं। 50% जहाज़ ऑपरेशनल है। उन जहाज़ के जो स्पेयर पार्ट्स हैं उनके लेने के लिए जो बोइंग कंपनी और दीगर कंपनीज़ हैं वो स्पेयर पार्ट्स देना PIA को बंद हो चुकी है। हमारे नेशनल फ्लैग कैरियर, मैं दोबारा बता रहा हूँ, नेशनल फ्लैग कैरियर जिसे PIA कहा जाता है, एक ज़माने में इसको देखते हुए दीगर एयरलाइंस बनी थी, उसका ये आलम है कि 2 एयरपोर्ट्स पे से रोक दिया गया। जब 2 एयरपोर्ट्स पे रोका गया तो तहरीरी तौर पे ज़मानत दी गई कि हम आपके पैसे अदा करेंगे, अभी आप मेहरबानी करके हमें जाने दें। फ़्लाइट्स रोक दी गई हैं। अब 23 अरब रुपया जो है वो हुकूमत से मांगा है कि जनाब अगर हमें 15 सितंबर तक 23 अरब रुपया नहीं मिलता तो हम तो काम करने जो नहीं रहेंगे, हमें तो मुअत्तल करनी पड़ेंगी सर्विसेज। इसके साथ साथ FBR का इन्होंने FED की मद के अंदर 8 अरब रुपया देना है, वो भी ये नहीं दे पा रहे। इसके साथ साथ जो दूसरी कंपनीज हैं उनके भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट्स हैं जिन्होंने पे करनी है, वो भी नहीं दे पा रहे। जो साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक कॉलम लिखा है इसके ऊपर, वो कहते हैं कि PIA का जो खसारा है वो 600 अरब रुपए से ज़्यादा का खसारा है। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि इन 10,000 मुलाजमीन के लिए पूरी 25 करोड़ आवाम जो है उनको कितना नुकसान हर साल होता है। इसी तरीके से ना सिर्फ PIA बल्कि इसके साथ साथ जो बाकी जो कंपनीज़ हैं, जो बाकी निजकारी के प्रोसेस से गुजरना है, इसको जितनी तेज़ी के साथ मुमकिन हो सके। वज़ीर-ए-आज़म, निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने ये बात मुताल्लिका वज़ीर साहब से कही, फवाद साहब से बात कही कि आप इसको तेज़ तरीन करें ताकि इससे गुजारा जा सके। 2018 में उस वक़्त की अदलिया ने निजकारी के प्रोसेस को रोकने के लिए ऑर्डर्स भी जारी कर दिए हैं। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब ये निजकारी का प्रोसेस शुरू होगा, क्या इसका जो फेट या इसका जो हाल है या इसका जो नतीजा है कहीं पाकिस्तान स्टील मिल वाला तो नहीं होगा, कहीं 2018 वाला तो नहीं होगा? सवाल पूछेंगे अपने पैनलिस्ट से। पहला सवाल शिनरा साहिबा आपसे होगा। PIA और खसारे में चलने वाले दूसरे इदारों की निजकारी पाकिस्तान की मौजूदा माशी हालात में किस कदर ज़रूरी हो गई है? यासिर, मैं तो उन लोगों में से हूँ जो प्राइवेटाइजेशन को हमेशा सपोर्ट करते हैं। देखिए 70 की दहाई में जो नेशनलाइजेशन हुई उसने हमारे मुल्क की मईशत को बहुत ज़्यादा, इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। हमारे हमसाए मुल्क के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो कहाँ से कहाँ जा पहुंचे और हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे यहाँ से अपनी जानें बचा के भागे थे। आप ये देखें कि 2017 में जिस मिफ्ता इस्माइल आए थे उन्होंने आके क्या कहा था कि स्टील मिल कोई हमसे 1 रुपए में भी ले ले तो हम उसको बेचने के लिए तैयार हैं। लेकिन जब आप हुकूमत में होते हैं, आप आके कहते हैं कि हमने बेचना है, तो ओपोजिशन उस पर सियासत शुरू कर देती है। जब आप ओपोजिशन से हुकूमत में आते हैं तो वो जो पहले हुकूमत में होते हैं वो उसके ऊपर सियासत शुरू कर देती है। ये निजकारी का जो अमल है इसको सियासत से निकाल के अपने मुल्क की हालत ज़ार को देखते हुए जल्द से जल्द करना चाहिए और उसके ऊपर सियासत नहीं करनी चाहिए। जो हम बार बार कहते हैं ना मिसाके मईशत, वो इसीलिए कहते हैं ताकि जो निजकारी जिन जिन चीजों की करनी है वो बाखूबी हो सके, उसके ऊपर सियासत मत हो। PIA का हाल देखें एक साबिक वजीर थे हवाबाजी के गुलाम सरवर, उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर एक बयान दिया हमारे पायलट्स के बारे में और 60 अरब का नुकसान हुआ PIA को, 60 अरब का। PIA के अंदर सियासी भर्तियां दबा के की गई हुई हैं। एक पार्टी जो इक़्तिदार में आती ही सिर्फ अपने लोगों को जॉब्स देने के लिए, वो सबसे ज्यादा PIA के अंदर लोगों को भर्ती कर देती है। इस वजह से वो हमेशा से PIA की प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ रहती है, क्योंकि वहां से उनके वो सारे सियासी वर्कर निकल जाएंगे जिनको उन्होंने वहां पे जॉब्स दी हुई हैं। मैडम सॉरी टू कट यू, एक पार्टी पे इल्जाम ना लगाएं। अगर आप मामला खोलेंगे तो फिर सारी पार्टियों के नाम आएंगे इसके अंदर। सारी पार्टियों के होते हैं, लेकिन उस एक पार्टी ने सबसे ज्यादा PIA के अंदर जो है ना सियासी भर्तियां की हुई हैं। फिर आप डिस्कोस की तरफ चले जाएं, जब आप इनकी प्राइवेटाइजेशन करना चाहते हैं, आप करेंगे तो खुद बहुत बिजली की चोरियां रुकेंगी, बिजली की कीमतें कम आएंगी, लेकिन वहां उसको भी नहीं किया जा रहा होता।
تو ہمیں دیکھنا تو یہ ہوگا کہ ہمارے اپنے حالات کیا ہیں اور ان کی نجکاری کا. دوسری بات ہے کہ جب ہم کرنے لگتے ہیں تو پھر عدلیہ کی طرف سے کہیں سے سٹے آ جاتا ہے. آپ ہی نے مثال دے دی سٹیل مل کی کہ اس کے ساتھ کیا حال ہوا تھا. اگر اس وقت اس کی نجکاری کر دی گئی ہوتی تو آج وہ ہمارے اوپر بوجھ نہ بنی ہوئی ہوتی. تو بہت اچھی بات ہے کہ نگران حکومت جس کا کوئی سیاسی کوئی لینا دینا ہوتا نہیں, جس نے جا کے ووٹ نہیں لینے ہوتے اور اس کو اس چیز کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ نجکاری کے بعد جو ہے ہمارے کہیں ووٹ بینک کم نہ ہو جائے, تو اس پروسیس کو جلد سے جلد کرنے کی وہ جو صلاحیت رکھتے ہیں اور ان کو کرنا بھی چاہیے. جتنی جلدی آپ اس مسئلے سے نکلیں گے اتنی جلدی آپ کے اوپر سے ان کے بوجھ کم ہوں گے. جی ڈاکٹر فاروق قادری صاحب یہ فرمائیے گا, پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ایک جگہ پہ ہے جو بلینز آف روپیز کا لاس کر چکی ہے اور مزید بھی کر رہی ہے. اس کے ساتھ جو دیگر ہماری 4 نجی کمپنیز ہیں ہوا بازی کے شعبے سے منسلک, وہ بلینز آف روپیز کے ٹیکسز پاکستان کو دیتی ہیں. تو پھر ہمیں یہ بات سمجھ کیوں نہیں آتی کہ ہم ان کی طرف کیوں نہ جائیں کہ جہاں سے ہمیں پیسے مل رہے ہیں, بلکہ اس کی طرف ہم جا رہے ہیں جہاں ہم بلینز آف روپیز پیسے ہر سال جھونکتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ اس سے کوئی حاصل حصول نہیں ہونا. یاسر, جب آپ بیک گراؤنڈ بتا رہے تھے پی آئی اے کا تو مجھے 2 سلوگن یاد آ رہے تھے. ایک سلوگن اردو میں تھا, باکمال لوگ لاجواب سروس, یہ پی آئی اے کا سلوگن تھا. عظمت رفتہ قصہ اور پارینا, اس کو انگریزی میں گریٹ پیپل ٹو فلائی ود, یہ دوسرا سلوگن تھا اس کا, یہ بعد میں اڈاپٹ کیا گیا. تو یہ تھی پی آئی اے. اور پھر جو آپ نے کہی کہ ہمارے خطے کی بہت ساری ایئر لائنز پی آئی اے کے لوگوں نے بلڈ کی اور آج وہ دنیا پہ حکومت کر رہی ہیں وہ ایئر لائنز, اور بڑی آئیڈیل ایئر لائنز ہیں. اچھا, ایک بات تو یہ ہوئی. دوسری بات آپ کو میں یہ بتاؤں, ممنون حسین صاحب جب صدر تھے اور ان کے زمانے میں ایک اسٹڈی ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ ہمارے ایک جہاز پر 722 یا 23 ملازمین کام کرتے ہیں. ایک جہاز کے لیے 722 یا 23 ملازمین ہیں. اور اس کے مقابلے میں جو آپ کی پرائیویٹ ایئر لائنز ہیں ان میں کوئی 12, 15, 20 اور ٹرکش ایئر لائن کا آ رہا تھا 40, 45, اس سے زیادہ کہیں بھی نہیں ہے. اچھا, یہ جو آپ بات کر رہے ہیں سر, سوری ٹو کٹ, یہ 14-15 میں ایک بڑی مہم چلی تھی. ہم دیکھے تھے کہ تمام میڈیا چینلز کے اوپر اس کا کمپیریزن پیش کیا تھا, اس کے بعد پھر خاموشی ہو گئی. اچھا, اب بالکل آپ صحیح کہا. اچھا, اب آپ نے سوال کیا اس کی ڈی نیشنلائزیشن کی بات نا, اس کی نجکاری کی آپ بات کر رہے ہیں. نجکاری کا معاملہ جو آپ نے یہ کہا کہ ہم نے اسٹیل مل کی بات کی اور پھر کیا ہو گیا, یہ بات جو تھی بنیادی طور پر جیسے نیب کا ادارہ ہے, اس طرح کے جو ادارے ہیں ان سب اداروں نے بنیادی طور پر پاکستان میں سرمایہ کاری کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں آئی. ایک دفعہ ایک سرکاری میٹنگ میں ایک وفاقی وزیر نے, جو بعد میں وزیر اعظم بھی رہے, انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کا کوئی بیوروکریٹ کسی پالیسی کو اس لیے امپلیمنٹ کرنے پر راضی نہیں ہوتا کیونکہ نیب نے پکڑ لینا ہے, کیونکہ ایف آئی اے نے تنگ کرنا ہے. ٹھیک. تو اب جو فیصلہ آیا ہے آج, بہت یعنی جس کو آپ سویٹ اور سمارٹ کہہ سکتے ہیں, وہ سویٹ اینڈ سمارٹ فیصلے نے ایک دفعہ پھر وہی رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش ہے, وہ فیصلہ جس کے نتیجے میں یہ معاملات مزید بگڑ جائیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی سے اب حالات ان کو ایسے نہیں ملیں گے ماضی میں جیسے سٹیل مل کی ہونے جا رہی ہے سر, نجکاری ہونے جا رہی تھی اور اس میں رکاوٹ ڈال دی گئی. اس بار سچویشن مختلف ہوگی. اس قسم کے جتنے بھی آپ فیصلے کر لیں اور گڑبڑ کر لیں, آپ بہتر راستے کی طرف آپ نے جانا ہی جانا ہے. آپ کے پاس کوئی آپشن ہے ہی نہیں, آپ نے یہ کرنا ہے. اور جیسے یہ شنیلا کہہ رہی ہیں, یہ نجکاری ہی کا سڑک ہے, اسی پہ آپ نے آگے جانا ہے اور اسی میں کامیابی ہوگی. روٹس ہمارے پاس بڑے زبردست ہیں لیکن جہاز نہیں ہے. سجاد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. سر یہ فرمائیے گا, وہ ہمیشہ یہ بات ہوتی ہے جب بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے, جب انتخابات سے پہلے نعرہ مارتے ہیں جناب کہ ہم نجکاری کریں گے, انتخاب جب لڑ کر حکومت میں آتے ہیں تو کہتے ہیں جی ریسٹرکچرنگ کریں گے. سر یہ جو ریسٹرکچرنگ کے نام کے اوپر بار بار قوم کو جو بیوقوف بنایا گیا ہے, اور ہم نے دیکھا ہے جس ادارے کا کام کے حوالے سے یہ بات کہی گئی کہ ریسٹرکچرنگ کریں گے, آج تک اس ادارے کی ریسٹرکچرنگ نہیں ہوئی. اور دوبارہ کچھ ہی دنوں میں ہم دیکھتے ہیں 2000 اگر ہم 19 کی بات کریں تو
ایک صاحب کو لایا گیا, کہا گیا جی پی آئی اے کی ریسٹرکچرنگ کریں گے, پھر 2020 میں ہم نے دیکھا جناب بڑی باتیں ہوئی کہ ریونیو انکریز ہو گیا, پی آئی اے واپس اپنی جگہ پہ چلی گئی, 1960-70s کی پی آئی اے بن گئی. ساری جو ریسٹرکچرنگ والی بات ہے اب یہ ختم نہیں کر دینی چاہیے کہ بھائی نئی ریسٹرکچرنگ کرنی, اس کو بیچنا ہے بس؟ آپ درست کہہ رہے ہیں, لیکن اس میں ایک چیز ہے جو جب ہم کوئی چیز ہمارے گلے پڑ جاتی ہے اور جس کو ہم پھر گلے سے اتارنے کی بہت جلدی کرتے ہیں تو اس میں نا بعض اوقات بعض اوقات غلط ڈسیزن ہو جاتا ہے. 600 ارب کا نقصان ہو چکا, آپ کہہ رہے ہیں جلدی نہیں, جلدی سے مراد یہ ہے کہ یہ جو 600 ارب کا نقصان ہوا ہے نا, یہ پچھلے سارے عرصے میں ہو رہا تھا نا. جب آپ اس میں ریسٹرکچرنگ کی کئی دفعہ بات ہوئی ہے, پیپلز پارٹی نے کی, پی ایم ایل این نے کی, سب نے کی, لیکن اور پی ٹی آئی نے تو وہ تو بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے, لیکن ریسٹرکچرنگ نام کی چیز نظر نہیں اچھا, میں نا ایک تھیوریٹیکل بات کر رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں نجکاری کی, آپ کو پتہ نجکاری کمیشن کافی عرصے سے کام کر رہا ہے. جب بھی کوئی چیز پرائیویٹائز ہوتی ہے تو ساتھ ہی اس کے سکیمز آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اتنے کی چیز تھی اتنے میں بیچ دی گئی, پھر کچھ لوگ جو عدالتوں میں لے جاتے ہیں. 184 بھی اچھا, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جس کام کے لیے ہم نے نجکاری کی ہوتی ہے وہ ایک ہمارا ایسٹ ہوتا ہے ہماری اسٹیٹ کا, وہ ایسٹ بھی ہاتھ سے نکل جاتا ہے, ملتا بھی کچھ نہیں ہے, اور ہم ایک نیا ادارہ بیچنے کی طرف چلے جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب یو پی اے کی گورنمنٹ بنی تھی, یو پی اے کی انڈیا میں, اور اس میں پہلی دفعہ منموہن سنگھ کے ساتھ وہاں کے کمیونسٹ بھی شامل ہو گئے تھے. تو جو انڈیا کے کمیونسٹ ہیں وہ پرائیویٹائزیشن کے مخالف ہیں بڑے شدید, اور منموہن سنگھ پرائیویٹائزیشن کی پالیسی لے کر آیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اوپننگ اپ اکانومی. ہاں ایگزیکٹلی. تو اس وقت کے جو کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے سیکرٹری جنرل تھے, اس نے کہا تھا پرائیویٹائزیشن اٹس اوکے کروائیں, لیکن ود ہیومن فیس. ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے کہ آرا پھیر دیا جاتا ہے, تلوار پھیر دی جاتی ہے اچانک. تو پی ٹی سی ایل میں تو کوئی آرا نہیں پھیرا, انہوں نے کہا جی جس نے اگر آپ نے ہینڈ سروس بینیفٹ لینے یہ لیں گولڈن ہینڈ, وہ اچھا ایک ماڈل ہے, اسی طرح کے ماڈل اپنانے کی ضرورت ہے. ہمیشہ یہ ہوتا ہے نجکاری میں, ہمیشہ آپ کو آپشن دیے جاتے ہیں, ادروائز تو ملازمین کورٹ میں چلے جائیں. دو آپشن دیے جاتے ہیں, اگر آپ نے رہنا ہے تو ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ رہیں گے, اگر آپ نے جانا ہے تو گولڈن ہینڈ شیک کریں اور جائیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے اداروں کی نجکاری میں بہت سارے گھپلے ہوئے ہیں اور ان سے بچنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا ایک پرابلم ہے یاسر کہ ہماری جو پبلک سیکٹر میں جتنا بزنس ہے نا, جتنی بزنس کارپوریشنز ہیں, ان کو دھیرے دھیرے سب کو پرائیویٹائز کر دینا چاہیے. اٹس ناٹ گورنمنٹ بزنس ٹو ڈو بزنس. پوائنٹ آ گیا. نشاط صاحب آپ کی طرف آتے ہیں سر, فرمائیے گا, اگر ہمارے سامنے کامیاب ماڈل نہ ہوتے نجکاری کے بعد کے تو ہم کہتے اف اینڈ بٹ, پی ٹی سی ایل کا ماڈل, ایم سی بی کا ماڈل, الائڈ بینک کا ماڈل, یو بی ایل کا ماڈل, ایچ پی ایل کا ماڈل اور دیگر کئی ماڈلز ہمارے سامنے ہیں. جب یہ ماڈل ہیں تو پھر ہم کر کیوں نہیں دیتے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس بات کو سمجھاؤں, یہ جو ایسٹ ہے نا, یہ بہت بڑا مسکنسپشن ہے ہمارے یہاں. ایسٹ وہ نہیں ہوتا جس کو آپ ضرورت پڑنے پر لیکویڈیٹ نہ کر سکیں. ایسے ایسٹ کو ہم نے کیا کرنا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایسے سونے کو کیا کرنا جو کانوں کو کھائے. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو مسکنسپشنز ہیں نا چیزوں کی, وہ بہت پرابلمٹک ہے. بات وہ والی ہے جو ڈاکٹر فاروق صاحب نے کہی ہے کہ دیکھیے 2-3 آپ کے ہاں پرابلمز ہیں. ایک پرابلم یہ ہے کہ یہ جو ابھی جو یہ سویٹ فیصلے کی بات ہو رہی ہے, عدلیہ کی جو انوالومنٹ ہے وہ ایک بڑا میجر فیکٹر رہا ہے سرمایہ کاری کا. اور تیسری بات یہ کہ بھائی کوئی چیز بیچنی ہوتی ہے نا, تو وہ بیچنے کے لیے اس کی کوئی مارکیٹ ویلیو ہونا بہت ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ سیکیورٹ اس لیول کا ہو کہ جو سرمایہ کار ہے وہ یہ سوچتا رہے کہ اس نے سرمایہ کاری کرنی ہے اور اس میں سے کوئی پروفٹ بھی نکل سکے گا, نہیں نکل سکے گا. آپ نے خود عرض کیا کہ 700 اگر کسی جہاز پہ 700 ملازم ہوں گے تو مجھے بتائیے کہ دنیا کے کسی خطے میں 50 بھی نہ ہوں تو وہ 700 والے جہاز کو کون خریدے گا؟ آپ کے وزیر ریلوے صاحب سعد رفیق صاحب جو ہیں گزشتہ حکومت کرنے کے بعد جاتے ہوئے جہاز بھی لے جاتے ہیں نا, مسئلہ یہ ہے. وہ ایک جرمنی بھی لے گئے تھے صاحب. مجھے سمجھ نہیں آئی آپ نے کیا کہا. میں نے کہا جاتے ہوئے پھر جہاز بھی لے جاتے ہیں. ایک سی ای او تھے پی آئی اے کے, وہ جاتے ہوئے اپنا جہاز لے گئے تھے جرمنی. آپ دیکھیے کہ یہ مطلب اب کیا اس کے اوپر مجھے تو میں سمجھ نہیں آتی اس پہ کیا کمنٹ کیا جائے. مسئلہ یہ ہے, یہ بڑی سمپل سی بات ہے, یہ بڑی آسان سی بات ہے جو آپ نے 2 لفظوں میں کی, گورنمنٹ از ناٹ ٹو ڈو بزنس. اور یہی وہ کانسیپٹ ہے جس کے تحت ہمیں چلنا چاہیے. جو نیشنلائزیشن تھی, جتنا اس ملک کو نیشنلائزیشن نے نقصان پہنچایا اور جو اس نے ہماری جو فاؤنڈیشنز کے اندر جو چیزیں ڈال دیں وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں. یعنی معیشت اس وقت کی ڈی ٹریک ہوئی ہے,
آج تک ہمارے قابو نہیں آئی. ہمیں ہر حال میں کسی بھی صورت ان سے جان چھڑا لینی چاہیے. یہ جو ادھر ادھر کی گفتگو ہے پی ٹی سی ایل کے بارے میں بھی یہی گفتگو, یہ سارے کیس آپ نے اپنے ابتدائیے میں اور چیزوں میں بتا دیے ہیں, میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا, لیکن سر اربوں روپے کا ٹیکس دے رہے ہیں گورنمنٹ کو اس وقت, یہ سارے کے سارے وائٹ ایلیفنٹس بنے ہوئے ہوتے. Let it happen, گھپلا ہونے دیں, گھپلے سے Let's آپ do کو it. 50 کروڑ 1 ارب ٹھیک ہے سر, ٹائم کم ہے, مجھے آغا صاحب کی طرف جانا ہے. 500 ارب کا نقصان تھا نا. ٹھیک, آغا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. سر از اٹ ناؤ اور نیور؟ اگر یہ انٹرم گورنمنٹ نہ کر سکی تو پھر تو پولیٹیکل گورنمنٹ تو کوئی نہیں کر سکے گی. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا اس میں بات بتا دوں, ابھی نجکاری کمیشن کی بات ہوئی, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے, جو میری انفارمیشن ہے, اب جو یہ اس قسم کے ایسٹس ہیں نا, ان کی جو نجکاری ہوئے گی وہ تھرو SIFC ہوگی, ایک پورے پروسیس کے تھرو ہوگی, اور اس کو باقاعدہ ایک اہم پوائنٹ دیا. جی بالکل, میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں اس خبر کی. ٹھیک پوائنٹ ہے آپ کا, صحیح ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو PI ہوتا تھا, اس کے اپنے سکولز ہوتے تھے, اپنے کلینکس ہوتے تھے, ان کا ایک ہوٹل بھی تھا جو ہے ابھی. جی بالکل اسی طرح ہی وابڈا کے سکولز ہوتے تھے, ہاسپٹل ہوتے تھے, کھلاڑی ہوتے تھے. میں صرف ہاسپٹل سکول اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اس کو ایک ریفرنس آپ کو بعد میں دینا چاہتا ہوں. اسی طرح ہی سب سے بڑا جو نیٹ ورکنگ ہوتی تھی سکولز کی اور کلینکس کی اور ہاسپٹلز کی, وہ پاکستان ریلوے کی ہوتی تھی. مجھے ایک بات بتائیے کہ آج یہ تمام ان کے جو سکول یا ہاسپٹل ہے, آپ یا میں اپنے بچوں کو وہاں ایڈمیشن دلوانے کے لیے کیوں نہیں تیار ہوتے ہیں؟ ہم کیوں کوشش کرتے ہیں کہ ہم پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی سکول ٹوٹے یا APS کا کسی طریقے سے ہماری جگاٹ لگ جائے؟ بالکل صحیح. ہم ان کو ہمیشہ ذمہ داری تو ٹھہراتے ہیں کہ جی یہ چنکس لے جاتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر ان میں کیپیسٹی ہے پرائیویٹ سیکٹر میں, اور آپ بچہ وہاں بھیجنا چاہتے ہیں, اور ریلوے کے سکول میں یا PIA کے سکول میں, یا آپ اپنا اس میں وابڈا کے سکول میں نہیں بھیجنا چاہتے, تو قصور کس کا؟ ہمیں ہر صورت میں نجکاری جان کرنی پڑے گی, پہلی بات. اور دوسری بات یہ ہے اس میں ڈیلے نہیں آنا چاہیے, کیونکہ جب ڈیلے آئے گا اس میں جو اریٹینٹس ہیں وہ سامنے آئیں گے, اس کو وہ پروٹیسٹ کریں گے, سب کچھ کریں گے, لیکن جو مرضی کریں. ایک آخری فکرہ کروں گا کہ آج بڑی پیاری بات کی ہے پرائم منسٹر صاحب نے, جب وہ ان کو بریفنگ اپنا ہو رہی تھی ان کی جرنلسٹوں کے ساتھ, تو ایک جرنلسٹ نے کہا کہ جناب وہ ہمارے اپنا اس میں بلوچستان میں لوگوں کے پاس کوئی جاب نہیں ہے, تو اسی لیے وہاں پہ تھوڑی بہت سمگلنگ ہوتی ہے, وہ لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کل پنجاب کے اور سندھ کے لوگ بھی کہیں کہ ہمارے بھی بارڈر ایریا پہ ہمیں بھی سمگلنگ کام کرنے تھے. انہوں نے آخری بات کیا کی, انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کے موٹیوز کے لیے میں پاکستان کی سالمیت کو دو پہ نہیں لگا سکتا ہوں. اسی طریقے سے 10,000 لوگ جو ہیں جنہوں نے ایسے اس کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے کہ نہیں جانے دینا ہم نے, اور 600 ارب روپے ہم نے کھانا ہے. ٹھیک, تو 22 چھوڑ دیں 10,000 کو. یہ ملک 10,000 کا نہیں ہے, یہ ملک 24 کروڑ افراد کا ایک ملک ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ٹوورڈ دا ویری لاسٹ اینڈ, غلام سرور خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی, اس نے کیا کہتے ہیں وہ قبر میں جو آخری کیل ہے وہ کس حد تک ٹھوکا اور کتنا نقصان پہنچا اس نیشنل جو ہمارا کیریئر ہے اس کو؟ جو نقصان پہنچا وہ تو آپ نے بتا دیا کہ 60 ارب روپے کا نقصان. نہیں, یورپ میں فلائٹس بند ہوگی نا سر, آپ کی فلائٹس بند ہو گئی, آپ بدنام ہو گئے. 60 ارب کا نقصان ہوا تھا, صادر رفیق نے بتایا تھا پارلیمنٹ میں. ریکور کریں پھر. ایک ریسنٹ واقعہ سنا سکتا ہوں, ایک جملہ مجھے کہنے دیں. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج وقت آ گیا, یہ بہترین وقت ہے کہ اس طرح کے غیر ذمہ دار لوگ جنہوں نے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر ایسی غیر ذمہ داری کی باتیں کی, ان کے خلاف مقدمات قائم کیے جائے, انہیں گرفتار کیا جائے اور ان سے حساب لیا جائے. ایسا کیوں نہیں کیا جاتا؟ اور ان سے بھی حساب لیا جائے جس نے اس بس کے اوپر جو تعداد ہے سیٹوں کی اس سے ڈبل ٹرپل کر کے لوگ بٹھائے اور 700 لوگ ایک جہاز پہ بٹھائے. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ جی, مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام پینلسٹ کا. آج کے دونوں موضوعات کو بڑے زبردست طریقے سے آپ نے سمیٹ. پروگرام باخبر سے اتنا. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.